वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप लोग? ठीक है मैम। देखिए, मैंने आप लोगों से कहा है कि जो बातें मैं आप लोगों को दीन के हिसाब में या दुनियाई हिसाब में समझाती हूँ, और मेरा टॉपिक जब ख़त्म हो जाए, क्लोज हो जाए, तो आप में से जिसकी समझ में नहीं आती जो बात, वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है ना? पूछ सकते हैं। तो आज कौन सा दिन है? जुम्मा मुबारक। जुम्मा मुबारक की फजलियत आप लोग जानते हैं ना? जानते हैं? जानती हैं आप क्या है? जुम्मा मुबारक मुसलमानों के लिए एक लिहाज से ईद की तरह से है कि छोटी ईद होती है हमारी। इसमें लोग नहाते हैं क्योंकि सुन्नत करीमा है। इसमें गुस्ल करना, अच्छा लिबास पहनना, नमाज पढ़ना, जुम्मे की नमाज फ़र्ज़ है मर्दों पर, जमात के साथ खुशबू लगाना, इस तरह से। और जो मरेगा शहीदों के साथ उठाया जाएगा जुम्मतुल मुबारक जी सब और जो जुम्मतुल मुबारक और आप जुम्मा मुबारक की फजलियत बताएं। जुम्मा मुबारक का फजलियत ये छोटी ईद मनाए जाते हैं, जैसे खुशी होती है माशाल्लाह से। मुसलमान पे फ़र्ज़ है हर मुसलमान नमाज पढ़े, अच्छे कपड़े पहने, नहाए धोए, गुस्ल करे। ठीक है। अल्लाह ताला ने यहूदी की तरफ से यहूदी को सवाल किया। ठीक है। अच्छा, अल्लाह ताला ने अपने जो नेक वलियाँ भेजे थे जिस तरीके से, तो उन्होंने उनसे यहूदी से सवाल करवाया कि जो दिन हमारे 8 दिनों में आ रहे हैं, ये 7 दिनों में, इसमें कौन सा दिन बता सकते हैं? यहूदी से पूछा कौन सा दिन है ना, यानी कि ज़्यादा तरजीह दी जाता है, और कौन सा दिन अल्लाह ताला पसंद करता है, और वो दिन जिसमें इबादत ज़्यादा की जाती है। तो यहूदी की तरफ से ये जवाब आया कि हफ्ता। क्या आया? हफ्ता आया, हफ्ता। ठीक है। तो अल्लाह की तरफ से जवाब आया कि हफ्ता नहीं है। क्या आया? हफ्ता नहीं है। फिर दोबारा ईसाई की तरफ गए। ईसाई की तरफ से ये सवाल उठा कि ये जो दिन है, ये हमारे 7-8 दिन, इसमें से कौन सा अहम दिन है जो मनाया जाता है और अल्लाह को पसंद है? ठीक है ना? तो और उस दिन है ना क़यामत भी आएगी, उसी दिन क़यामत आएगी। तो उन्होंने ईसाई की तरफ से जवाब आया, क्योंकि यहूदी जो है ना हफ्ते को ज़्यादा मानते हैं, और हफ्ते को यहूदी की तरफ है ना छुट्टी होती है। ठीक है। तो ईसाई से जब सवाल किया तो ईसाई ने क्या बोला? इतवार। क्या बोला? इतवार बोला। तो उन्होंने बोला नहीं, इतवार भी नहीं है। उन्होंने बोला इतवार है, क्योंकि ईसाइयों के जो है ज़्यादा इतवार को तरजीह दी जाती है, इतवार की छुट्टी मनाई जाती है। इतवार को ही ज़्यादातर उनके जो काम होते हैं ऐसे उनके मानने मुनने के, वो इतवार को होते हैं। तो उन्होंने कहा कि इतवार भी नहीं है। उन्होंने बोला इतवार भी नहीं है, तो उन्होंने कहा कौन सा दिन है जो अल्लाह को पसंद है, और कौन सा ऐसा दिन है जिसमें क़यामत आएगी? तो फिर रब की तरफ से आवाज़ आई कि जुम्मा मुबारक। कौन सा दिन है? जुम्मा मुबारक। जुम्मा मुबारक में क्या होगा कि अल्लाह ताला जुम्मे के दिन ही क़यामत आएगी। जब भी वो अल्लाह ताला देंगे, वो कौन सा दिन होगा? जुम्मा मुबारक। और जो हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है, बीबी फातिमा का, वो उनका रोज़ा जो जन्नत बकी का दरवाज़ा खुलता है फजर की नमाज से लेके ज़ोहर की नमाज तक जो खुला रहता है, तो वो कौन सा दिन है? जुम्मा मुबारक। जुम्मा मुबारक। वैसे आम दिन में जो होता है वो ज़ोहर की नमाज होती है, और नमाज के बाद फिर जन्नत बकी का दरवाज़ा खुलता है ज़ोहर की नमाज के बाद। ठीक है। मगर जुम्मा मुबारक में ये फजर की नमाज के बाद खुल जाता है जन्नत बकी का दरवाज़ा। और जन्नत बकी का दरवाज़ा समझते हैं उसके अंदर क्या है उसके अंदर? जन्नत बकी वो है जहाँ हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है, उनकी चहीती बेटी का रोज़ा मुबारक है। ठीक है। रोज़ा मुबारक है,
اور ان کے بیک سائڈ پہ جو ہے ان کے صحابہ اکرم غلام اور ان کے عزیز و وقار جنت بقی میں وہاں پر دفن ہوئے ہیں. اور وہ جو ہے وہ کچی مٹی ہے, یہ نہیں ہے پکی پکی بنائی ہوئی ہے, ایسا کچھ نہیں ہے, صرف تختی لگا دی, پتھر لگا دیا کہ یہ سہرانہ ہے. ٹھیک ہے, اتنی پہچان دے دی یہ سہرانہ ہے. اور وہاں کی جو مٹی ہے نا, وہاں کی مٹی کی بات ہی الگ ہے. اگر گول کر وہاں پر قبر کھودتا ہے نا تو وہ اسے اتنی پیاری خوشبو آتی ہے, بعض ٹائم پہ وہ بھی قبر کے یعنی کہ کھودتے کھودتے آرام کرنے کے لیے لیٹ جاتا ہے اس خوشبو سے. اور اتنی ٹھنڈی ہوتی ہے, اتنی ٹھنڈی ہوتی ہے کہ اس میں اتنی ہوا آ رہی ہوتی ہے جیسے ایئر کنڈیشن کی. تو وہ بعض ٹائم پہ وہ اس میں لیٹ کے اس کی آنکھ لگ جاتی ہے. اور جب وہ کھود بھی لیتا ہے, وہ باہر بھی آ جاتا ہے, تب بھی اس کے کپڑوں سے اتنی ماشاءاللہ سے ایسا کہ جیسے اس نے عطر لگایا ہو. سبحان اللہ. جنت بقی کی خوبی, وہاں کی مٹی کی خوبی, سمجھے. اور جب سوچو کہ جو یہ سوچو کہ جو وہاں پر دفن ہوتے ہیں, جو وہاں دفن ہوتے ہیں اور جو اس مٹی میں شامل ہوتے ہیں, تو وہاں کی اس شخص کی بات کیا ہوگی سوچو. اس کا تو حساب کتاب ہی نہیں ہوگا, وہ تو ڈائریکٹ ہی جنت میں جائے گا کیونکہ جنت بقی سے اٹھایا جا رہا ہے اسے. تو جمعے کی اہمیت کو آپ لوگ سمجھیں. جو لوگ کہتے ہیں کہ اگر وہ پورے 8 دن نماز نہیں پڑھتے, ایک جمعہ گیا, دوسرا جمعہ گیا, تیسرا جمعہ گیا, اور اگر انہوں نے کسی بھی دن میں سے نماز نہیں پڑھی اور 7 دن میں سے بھی جمعہ آتا ہے اس میں بھی نماز نہیں پڑھی اور 3 جمعے گزر جاتے ہیں, تو وہ اللہ تعالیٰ کیا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بھی امت سے بھی خارج ہو جاتا ہے, خارج ہو جاتا ہے وہ. اس لیے کہتے ہیں کہ اگر 5 ٹائم کی نماز فرض ہے, تہجد نہیں ہے اس میں, 5 ٹائم کی نماز فرض ہے, اور اگر 5 ٹائم میں سے اگر آپ نے ایک ٹائم بھی نماز پڑھ لی اور ایک ٹائم کی بھی پابندی کر لی, اور جس میں سے بھی ایک جمعہ پڑھ لیا آپ نے, تو سمجھ لیں, یقین کریں کہ آپ کی خود جستجو بڑھے گی اور خود لگن بڑھے گی, خود اللہ سے محبت ہوئے گی آپ کو, خود آپ کا دل کرے گا کہ ہم دوسرے ٹائم بھی سجدہ کریں. یہ ہے ہمارے جمعے کی فضیلت. ٹھیک ہے نا. اور جمعے کی فضیلت میں یہ ہے کہ جتنا بھی ہو سکے درود و پاک پڑھیں, جتنا بھی ہو سکے درود و پاک پڑھیں. ایک شخص تھا, وہ تسبیح اس کے ہاتھ میں رہتی تھی اور وہ باقاعدہ روزانہ 10,000 درود و پاک حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور ان کے صحابہ اکرم پہ, ان کے اہل خانہ پہ بھیجتا تھا پڑھ پڑھ کے. 10,000 روزانہ تعداد بتا رہی ہوں آپ کو, 10,000 روز کے روز. سوچو تو یہ سوچو کہ پھر اس کی موت کیسے واقع ہوگی. اور ہم سمجھتے ہیں یہ درود و پاک ہے نا, یہ درود و پاک ایک نہیں ہے. درود و پاک جو ہے یہ کتنے ہیں, چھوٹا درود و پاک ہے, درود و تنجینہ ہے, درود و ابراہیم ہے, درود و تاج ہے, سمجھے نا, کتنے درود و پاک ہیں. اگر آپ کو بڑا درود و پاک نہیں پڑھ سکتے تو چھوٹا پڑھ لو, اس سے بھی نہیں پڑھ سکتے تو اس سے بھی چھوٹا پڑھ لو. کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی آپ کو مہلت دی ہے کہ آپ چھوٹے سے چھوٹا درود و پاک پڑھ سکتے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیج سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہو, آپ کا کوئی مسئلہ ہو, آپ کی کوئی ٹینشن ہو, کوئی بیماری ہو, تو دیکھیں آپ یہ درود و پاک کا ورد رکھیں, انشاءاللہ بیماری سے دور ہو جائیں گے آپ, اور جو گردشوں نے آپ کو گھیرا ہوا ہے اس سے بھی دور ہو جائیں گے, اس سے بھی دور ہو جائیں گے. تو درود و پاک کی بہت فضیلت ہے. درود و پاک کھوئی ہوئی چیزوں کو ملوا دیتا ہے, سمجھے. چاہے کوئی ڈوب جائے اور ڈوبتے ٹائم درود و پاک پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی اسے کنارہ دکھا دیتا ہے. ٹھیک ہے. کوئی چیز کھو جائے تو آپ درود و پاک پڑھ سکتی ہیں, تو وہ چیز آپ کو کھوئی ہوئی مل جائے گی, سمجھے. تو اس طریقے سے درود و پاک کی بہت فضیلت ہے. آپ درود و پاک پڑھیں جمعے کے دن میں, اور وہ دیکھیں گلدستہ بنا کے آپ مدینہ شریف والوں کو بھیجیں, ان کے اہل خانہ کو بھیجیں, شہید کربلا والوں کو بھیجیں. دیکھو کتنے خوش ہوئیں گے وہ آپ سے, آپ کے رکے ہوئے کام پورے ہو جائیں گے. انہیں آپ کی پڑھائی کی ضرورت نہیں ہے, مگر بات یہ ہے ہماری لگن, ہماری محبت,
हम उनके आशिक हैं, हमें अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहिए उनसे कि हम किस तरीके से हम उनसे मोहब्बत का इजहार करें। तो हमें चाहिए कि हम दुरूद व पाक का विर्द रखें, ठीक है ना। और जिसकी जो समझ में अगर नहीं आ रहा है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। सबकी समझ में आ गया? ठीक है, पढ़िए। सुबह